औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम अज़ीज़ साथियों, उम्मीद है आप सब खुश होंगे, खैरियत से होंगे। मेरी दुआएं हमेशा आपके साथ रहती हैं कि आप जहाँ हों खुश और मुतमईन हों और आपका दिल सुकून क़ल्ब की नेमत से माला माल हो। आज का जो टॉपिक है मेरा वो भी सुकून क़ल्ब से ही मुतालिक है। पिछले दिनों मेरी मुलाकात चंद एक ऐसे लोगों से हुई कि जो कि बहुत अपनी ज़िंदगी को बहुत मुतमईन अंदाज़ से और बहुत खूबसूरत अंदाज़ से गुजार रहे हैं। इसके बावजूद कि ज़िंदगी में वो कुछ महरूमियों का भी शिकार रहे, लेकिन उनके साथ साथ मेरी मुलाकात कुछ ऐसे लोगों से भी रही जिनकी ज़िंदगी में सुकून नाम की चीज़ जो है उसकी बहुत कमी मैंने महसूस की। यानी उनकी ज़िंदगी में मैंने हर नेमत देखी जो कि अल्लाह ताला की तरफ से उन्हें मिली थी, लेकिन सुकून क़ल्ब उनके पास नहीं था। और उस बारे में बहुत से लोगों ने मुख्तलिफ़ किस्म की राय कायम कर रखी थी। कुछ कहते कि ये नफ्सियाती मरीज़ हैं, इस वजह से ये इज़्तिराब का शिकार हैं, मुस्तरिब रहते हैं, बेसुकून रहते हैं। किसी ने कहा कि ये ज़हनी मरीज़ हैं जिसकी वजह से उन्हें इस तरह के मसाइल दरपेश हैं। किसी ने ये कहा कि इन पर कोई अमल वग़ैरह किया गया है जिसकी वजह से ये इस तरह की बेसुकूनी का शिकार हैं और मुस्तरिब सी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन जहाँ तक मेरा ताल्लुक़ है, मैं कुरान पाक का सहारा लेती हूँ, अल्लाह ताला की बातों का सहारा लेती हूँ। तो अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर ये फरमा दिया है कि इंसान के दिल का सुकून जो है वो अल्लाह ताला के ज़िक्र में पोशीदा है। अल्लाह ताला के ज़िक्र की अगर हम बात करते हैं तो उससे मुराद सिर्फ़ नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात और अल्लाह के ज़िक्र में हर वक़्त मशगूल रहना ही नहीं, बल्कि हमारा हर वो अमल जो कि अल्लाह ताला की खुशनुदी की ख़ातिर हो, हमारा हर रवैया जो अल्लाह ताला की खुशनुदी की ख़ातिर हो, हमारा हर लफ्ज़ जो अल्लाह ताला की खुशनुदी की ख़ातिर हो, हमारी हर नज़र जो अल्लाह ताला की खुशनुदी की ख़ातिर हो, वो सब ज़िक्र इलाही में शामिल होते हैं। यानी ज़िक्र इलाही में हमारा अमल, हमारा फ़ेल, हमारा कौल और हमारी सोच, हमारा बिहेवियर, हमारे रवैये भी शामिल हैं। हमने अपनी ज़िंदगी में गौर करना है कि क्या हमारे ये तमाम रवैये, हमारे अमल, हमारे फ़ेल, हमारी नज़रें, हमारी सोच और हमारे अल्फाज जो हैं, क्या ये वाक़ई ऐसे ही हैं जैसा कि अल्लाह ताला पसंद करता है या इसमें मिलावट आ चुकी है। हम जब किसी के साथ कोई रवैया रखते हैं या किसी के साथ कोई बात करते हैं, जब किसी के लिए कोई अमल करते हैं, कोई भी अमल करते हैं, हमारा कोई भी फ़ेल होता है, अगर उसमें किसी दूसरे इंसान की दिल आज़ारी हो रही हो और ऐसी दिल आज़ारी जिसमें हमारी नीयत भी शामिल हो कि हम इस बंदे का दिल दुखाएं, तो यकीनन ऐसा अमल जो है वो अल्लाह ताला को पसंद नहीं आएगा। चाहे वो हमारा अमल है, हमारा फ़ेल है, हमारा बिहेवियर है, हमारे अल्फाज हैं, वो अल्लाह को यकीनन पसंद नहीं आएंगे। अल्लाह ताला अपने बंदों से बहुत मोहब्बत करता है। अल्लाह अपने बंदे से इस कदर मोहब्बत करता है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई तो इब्लीस के सजदा ना करने पर अल्लाह ताला ने उसको रांदा दरगाह कर दिया। हालांकि इब्लीस अल्लाह ताला की बेतहाशा इबादत करने वाला जिन्नात में से एक जिन था और अल्लाह ताला ने उसे फ़रिश्तों के बराबर दर्जा दे रखा था, लेकिन अल्लाह ताला ने झटपट उसे अपने दरबार से बेदखल कर दिया। किस वजह से कि अल्लाह ताला के बनाए हुए इंसान के सामने उसे सजदा ताज़ीमी ना किया। इससे हमें अंदाज़ा होता है कि अल्लाह ताला के सामने इबादत बहुत अहमियत रखती हैं, लेकिन अगर इबादत के बावजूद एक इंसान दूसरे इंसान की दिल आज़ारी कर रहा है और इस नीयत से दानिस्ता कर रहा है, तो यकीनन अल्लाह ताला फिर अपने हकूक़ तो वो माफ़ कर देता है, वो अपने बंदों के हकूक़ कभी भी माफ़ नहीं करता। हमने ये सुना है कि जब एक इंसान खुदा न खास्ता गुनाह करता है तो उसके दिल पर एक स्याह धब्बा पड़ जाता है और जब वो गुनाह पे गुनाह करते जाता है तो वो धब्बा जो है वो बढ़ता जाता है और आखिर एक दिन ऐसा आता है कि उसका दिल बिल्कुल स्याह पड़ जाता है, गुनाह के बोझ से दब जाता है और बिल्कुल स्याह पड़ जाता है। बिल्कुल यही कंडीशन जो है, यही सूरत हाल इंसानी रवैयों की, अमाल की, अफ़ाल की और उसके अक़वाल की होती है। जब हम अपने रवैयों से, अपने कौल, फ़ेल और अमल और अपनी बातों से किसी इंसान का दानिस्ता दिल दुखाते हैं तो यकीनन हमारा दिल जो है वो पुरसुकून नहीं रहता। आप ये देखें, ये आज़मा के देख लें कि जब आप किसी की खुशी की खातिर कोई काम करते हैं, किसी ऐसे इंसान की खुशी की खातिर कि जिससे अल्लाह ताला भी राज़ी होता है, तो जब आप खुशी की खातिर किसी का काम करते हैं, किसी से बात करते हैं, किसी को खुश कर देते हैं, तो आपका दिल खुद ब खुद खुश हो जाता है और आप उस दिन बड़े हल्के फुल्के महसूस करते हैं खुद को और आपके चेहरे पे भी
خوبصورتی آ جاتی ہے اور آپ کے تمام اعمال جو ہیں وہ خوبصورت محسوس ہونے لگتے ہیں، آپ کو اپنا چلنا پھرنا اچھا لگنے لگتا ہے، آپ کو ارد گرد کا ماحول اچھا لگنے لگتا ہے، کیونکہ آپ نے کسی کا دل خوش کیا ہوتا ہے۔ اس کے برعکس اگر آپ سے نادانستہ طور پر بھی کسی کی دل آزاری ہو جائے تو اگر آپ ایمان والے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا دل مضطرب ہو جائے گا، آپ کے چہرے پہ پریشانی چھلکے گی، آپ کو ارد گرد کا ماحول بھی اچھا نہیں لگے گا اور آپ کے ہر عمل میں آزردگی سی آ جائے گی۔ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ آپ کو احساس ہوتا ہے کہ آپ نے کسی انسان کا دل دکھا دیا ہے اور جب تک آپ اس کی تلافی نہیں کرتے آپ پریشان ہی رہتے ہو۔ لیکن وہ لوگ جو کہ دانستہ دوسروں کا دل دکھاتے ہیں تو ان کا دل پھر کس طرح سے مطمئن رہ سکتا ہے؟ اور وہ جب دل پر دل دکھائے جاتے ہیں دوسرے لوگوں کا اور پھر جب وہ تعداد حد سے زیادہ بڑھ جاتی ہے تو ان کا دل کا سکون جو ہے وہ اللہ تعالیٰ چھین لیتا ہے۔ ان کو ہر آسائش اللہ تعالیٰ مہیا کر دیتا ہے، ہر نعمت ان کو دے دیتا ہے، لیکن سب سے بڑی نعمت جو دلوں کا سکون ہے وہ اللہ تعالیٰ ان سے چھین لیتا ہے اور جس کی وجہ سے وہ مضطرب ہو جاتے ہیں اور پریشان ہو جاتے ہیں۔ اور یہ دلوں کا سکون اس وقت تک انہیں واپس نہیں لوٹایا جاتا جب تک کہ وہ دوسرے لوگوں کو جن کا انہوں نے دل دکھایا ان کو نہ صرف ان سے معافی مانگے بلکہ اس کی تلافی بھی کریں، اس وقت تک ان کو دل کا سکون جو ہے وہ حاصل نہیں ہوتا۔ لہٰذا اپنے ارد گرد دیکھیے وہ تمام لوگ جو کہ دلوں کے سکون سے محروم ہیں وہ اپنے ارد گرد نظر دوڑائیں کہ انہوں نے کس کس کا دل دکھایا۔ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو بے تحاشا لوگوں کا دل دکھا دیتے ہیں اور سکون قلب کی نعمت ان سے چھین لی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کسی ایک انسان کا ہی دل دکھا دیتے ہیں، ایسے انسان کا کہ جس کو اللہ تعالیٰ بہت پیار کرتا ہے، تو وہ اس ایک انسان کے دل دکھانے پر بھی اللہ تعالیٰ ان کا سکون قلب چھین لیتا ہے۔ تو آپ ذرا غور کریں، غور و فکر کریں، سوچیں، اپنے ارد گرد دیکھیں کہ کن کن لوگوں کا آپ نے دل دکھایا۔ آپ نے جن لوگوں کا دل دکھایا آپ ان سے معافی مانگیں اور اس کی تلافی کریں، پھر دیکھیں کہ آپ کا دل کیسے مطمئن ہوتا ہے۔ آپ کو نہ کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس جانے کی ضرورت ہے، نہ کسی مینٹل ہاسپٹل جانے کی ضرورت ہے، نہ ہی کسی عامل کے پاس جا کے تعویذ گنڈوں کے توڑ کروانے کی ضرورت ہے۔ آپ کو صرف اس شخص سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے کہ جس کا آپ نے دل دکھایا۔ جب آپ اس سے معافی مانگ لیں گے اور اس کی تلافی کریں گے تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کا سکون قلب جو ہے وہ آپ کے پاس واپس لوٹ آیا اور آپ اپنے آپ کو دنیا کے خوش نصیب ترین لوگوں میں شمار کریں گے۔ ہاں، کچھ ایسے لوگ بھی ہیں کہ جن کا لوگ دل دکھا دیتے ہیں اور پھر وہ اس دنیا میں نہیں رہتے، تو اس کی تلافی کیسے کی جائے؟ تو اس کا بھی یہ طریقہ ہے کہ آپ ان کو، وہ جو لوگ دنیا میں نہیں رہے، ان کو اس دنیا کی آسائشیں فراہم کرنے کے لیے آپ ان کے لیے جو کچھ بھی بن پڑتا ہے آپ کریں، تاکہ ان کو اس چیز کا اجر ملتا جائے اور ان کو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرتا جائے اور یقیناً اس کے صلے میں اللہ تعالیٰ آپ کو سکون قلب مہیا کرتا جائے گا۔ یاد رکھیے گا کہ دل کا تعلق دل سے ہوتا ہے۔ کسی کا دل دکھائیں گے تو آپ کا دل کبھی بھی خوش نہیں رہے گا، آپ کسی کا دل خوش کریں گے تو آپ کا دل ہمیشہ خوش رہے گا۔ دل کا تعلق دل سے ہے، لہٰذا دلوں کو خوش کیجئے، اپنے دل کا سکون آپ کو خود بخود ملے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے اور میری باتوں پر ضرور غور کیجیے گا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔